जलसे होते हैं वहाँ खवातीन भी होती लेकिन पुरअमन बैठती हैं। खवातीन आती हैं, जलसा सुनती हैं और पुरअमन बैठती हैं और कोई वहाँ पे ये धमाल या कोई अपना नाच गाना नहीं होता। ये पाकिस्तान का कल्चर नहीं है भाई, नहीं कल्चर है पाकिस्तान का। ये तारीखी हवाले से देखा जाए अगर तो मुख्तलिफ माशरों के अंदर लोग अपनी अखलाकी इक़दार को और अपने रिलीजन को इस तरीके से इस्तेमाल करते हैं कि वो अपनी ज़िंदगी को कैसे बेहतर बनाएं, अपनी सोसाइटी को मॉडर्न कैसे लेके चलें, इसको प्रोग्रेसिव कैसे बनाएं। लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो सीन है वो थोड़ा सा मुख्तलिफ है। यहाँ पे जो हमारा रिलीजन है और जो हमारी अखलाकी इक़दार हैं उनको एज अ टूल इस्तेमाल किया जाता है। हमारी जो सियासतदान तबका है वो उसको एज अ इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल करते हैं कि इस इंस्ट्रूमेंट के ज़रिए कैसे लोगों को कंट्रोल कैसे किया जाए, उनको मैनिपुलेट कैसे किया जाए और उनको एक जो जेन्युइन इशू है जिस पे बात हो रही है वहाँ से उसको डिस्ट्रैक्ट कैसे किया जाए, उनकी तवज्जो को साइड पे कैसे लेके जाया जाए और उनको इमोशनली अपील कैसे किया जाए। तो यहाँ पे एक फिलोसॉफिकल टर्मिनोलॉजी है कि हाउ टू डिस्ट्रैक्ट द पीपल, कि लोग जो है उनकी तवज्जो को साइड पे कैसे लेके जाया जाता है। तो जब आपकी जो क्रेडिबिलिटी होती है वो हर्ट हो रही होती है और आप नहीं चाहते कि आपकी क्रेडिबिलिटी हर्ट हो, उस पर कोई क्वेश्चन उठे, उस पर कोई बंदा इंक्वायरी करे, तो आपके पास 2-3 ऑप्शन होते हैं। और वो ऑप्शन ये है कि या तो आप उनको इमोशनली अपील करते हो, जो उनकी साइकोलॉजी है इमोशन की उसको आप अपील करते हो, और या फिर आप लॉजिकल फैलेसीज इस्तेमाल करके बिल्कुल बेवकूफ़ाना आर्गूमेंट इस्तेमाल करके जिनका उस बहस के साथ ताल्लुक ही नहीं होता, उस तरह के आर्गूमेंट इस्तेमाल करके आप उनको डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश करते हो, यानी कि उनकी तवज्जो को किसी साइड पे ले जाए। तो इसी तरह आप देख चुके हैं कि नवाज शरीफ साहब भी कुछ इसी तरह के काम कर रहे हैं। जब वो अपने आप को एज अ पॉलिटिकल लीडर, एज अ डेमोक्रेटिक लीडर प्रूव नहीं कर पाए, जब उनके पास कोई बात नहीं बचती कि वो एज अ पॉलिटिशियन कर पाएँ, तो वो लोगों को इमोशनली अपील करना शुरू कर देते हैं और वो अच्छे और बुरे के फ़लसफ़े गढ़ना शुरू कर देते हैं। तो ये हमारी अप्रोच है एज अ पॉलिटिकल लीडर और एज अ डेमोक्रेटिक लीडर जो आप नवाज शरीफ साहब की यहाँ पे देख चुके हैं। तो यहाँ पे मैं बात करूँगा कि ये कितना बेवकूफ़ाना है जब आपसे बात की जाती है और आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है और आप एज अ पॉलिटिकल लीडर, एज अ डेमोक्रेटिक लीडर उसको रिस्पॉन्स नहीं करते और आप मॉरल फिलॉसफी गढ़ना शुरू कर देते हो, आप कल्चर बताना शुरू कर देते हो, कल्चरल नॉर्म्स बताना शुरू कर देते हो कि हमारा कल्चर जो है वो हमें क्या बताता है, हमारा इस्लाम हमें क्या सिखाता है। आप अपने आप को डेमोक्रेटिकली प्रूव नहीं कर पाए तो आप अब लोगों को डिस्ट्रैक्ट कर रहे हो कि जो रियल इशू है जिस पे बात हो रही है उससे लोगों को साइड पे कैसे लेके जाना है। तो मेरा आपको मशवरा है, अगर आप एज अ पॉलिटिकल लीडर लोगों को रिस्पॉन्स नहीं कर सकते तो आप ऐसा करें, किसी यूनिवर्सिटी के अंदर जाएं, वहाँ पे एज अ प्रोफेसर लोगों को इस्लामियात पढ़ाना शुरू कर दें और मॉरल फिलोसफियाँ पढ़ाना शुरू कर दें, क्योंकि एज अ पॉलिटिकल लीडर जो आपकी आपकी कॉज है और जो आपके काम है वो आप अपने आप को प्रूव नहीं कर पा रहे। तो यहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर लोगों के सवालात के जवाबात पर उनको इस्लामियात पढ़ाना और मॉरल फिलोसफियाँ पढ़ाना और कल्चरल नॉर्म्स पढ़ाना, ये कोई एज अ पॉलिटिकल लीडर आप पे जचता नहीं है। अगर आपने ये सारे काम करने तो एज अ प्रोफेसर आप यूनिवर्सिटी के अंदर इस्लामियात पढ़ाना शुरू कर दें। और ये सीधी सीधी सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी की खिलाफ वर्जी है जो सिटीज़न के दरमियान और स्टेट के दरमियान होता है, कि आपने लोगों की कॉज को ही बिल्कुल इग्नोर कर दिया और आप उनको मैनिपुलेट कर रहे हो और उनको इमोशनली अपील कर रहे हो। और ये केस कोई नया केस नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ नवाज शरीफ साहब नहीं कर रहे, हमारी तारीख इस मामले के अंदर बहुत पुरानी है और बहुत बड़ी तारीख है। अब यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर माशाल्लाह एक और बहुत बड़े और बहुत फेमस लीडर पाए जाते हैं, इमरान खान साहब उनका नाम है, और उनकी फ़ैन फॉलोइंग जो है वो भी बिल्कुल एक सेलिब्रिटी की तरह है और बिल्कुल माशाल्लाह वो भी इसी तरह के काम कमिट कर चुके हैं और बहुत ज़्यादा जज्बे के साथ कर चुके हैं। अब जब खान साहब से उनके टेन्योर के अंदर उनसे पूछा गया कि आपके टेन्योर के अंदर जो रेप केसेस है वो क्यों बढ़ रहे हैं, तो जो खान साहब ने बात की थी ना वो इससे भी कहीं आगे बढ़ के है। और खान साहब कहते हैं कि जो हमारे यहाँ रेप केसेस बढ़ रहे हैं उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि हमारी जो ख़वातीन हैं उन्होंने बुर्का पहनना कम कर दिया है, उन्होंने अपने लिबास को छोटा कर लिया है, वो सर पे कपड़ा नहीं लेती, वो पर्दा नहीं करती। तो जब आप अपनी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी के अंदर, अपनी लॉ इन्फोर्समेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी के अंदर आप नाकाम हो रहे हैं और आप जो मुजरम हैं उनको पकड़ नहीं रहे और उन पे आपका कोई काबू नहीं रहा, तो आप लोगों को बेवकूफ़ियाँ पढ़ाना शुरू कर दी हैं आपने, और बिल्कुल एक आपने एक कंप्लीट इंडिविजुअल की और एक कंप्लीट एंटिटी की आपने बेइज्जती करना शुरू कर दी है कि वो छोटे कपड़े पहनती हैं, वो सर पे बुर्का नहीं लेती, इस वजह से रेप केसेस हो रहे हैं। आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है बीइंग एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ द स्टेट कि आप लोगों के हकूक़ की हिफाजत करें। तो जो पर्दे की बात की करते हैं ना आप, वो लोगों की आज़ादी है, वो पर्दा करें या ना करें, वो उनकी पर्सनल एक ओपिनियन या पर्सनल उनका एक्ट है, वो परफॉर्म करें या ना करें, ये उन पे पर्सनली डिपेंड करता है।
تو جب آپ ایز اے ایڈمنسٹریٹر اپنے آپ کو پروو نہیں کر پاتے تو آپ اس طرح کے لوجیکل فلسفے گھڑتے ہو اور لوگوں کو سامنے رکھتے ہو، اور ماشاءاللہ اس طرح کے لیڈر کے جو فینز ہوتے ہیں وہ بھی اسی طرح کی چولیں کمٹ کرتے ہیں. اور یہاں پہ لوگ کہتے ہیں کہ جب مٹھائی جو ہے اس کو ننگا رکھا جائے گا تو مکھیاں خود بخود اس پہ آ کے بیٹھیں گی نا. کس قدر غلیظ بات ہے یہ کہ آپ نے ایک کمپلیٹ انڈیویجول کو، ایک کمپلیٹ اینٹی کو آپ نے مٹھائی سے کمپیئر کرنا شروع کر دیا. تو یہ ماشاءاللہ ہمارے لیڈر ہیں اور ان کے فالورز ہیں جو اس طرح کی باتیں کمٹ کرتے ہیں، اور اس سے آپ کو فردر جو ہمارے ماشاءاللہ لوگ ہیں آنے والے ان کو بھی رستہ ملتا ہے کہ ہم بھی ایسے باتیں کر سکتے ہیں. تو سیدھی بات یہ ہے کہ جب آپ لا انفورسمنٹ کے اندر ناکام ہوتے ہیں تو آپ اس طرح کی بیوقوفانہ آرگومنٹ بلڈ کرتے ہیں جن کا ریالٹی سے اور جو بات آپ کرتے ہیں اس سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. اور اس بات کو اگر ہم مزید پاکستان کی تاریخ میں دیکھیں تو ہمیں ضیاء الحق صاحب کی مثال ملتی ہے. ضیاء الحق صاحب سے پریس کانفرنس کے اندر لوگ پوچھتے ہیں، جرنلسٹ پوچھتے ہیں کہ آپ نے تو کہا تھا کہ 90 ڈیز کے اندر الیکشن ہوں گے مارشل لاء کے بعد، لیکن ابھی تک الیکشن کیوں نہیں ہوئے؟ یہ بات جو میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ بالکل کوٹڈ ہے حسین حقانی کی کتاب پاکستان بٹوین ماسک اینڈ ملٹری، وہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جو الیکشن کی تاریخ ہے وہ قرآن پاک کے اندر نہیں لکھی گئی. سو کس قدر یہ بونڈا طریقہ ہے جو ضیاء الحق صاحب نے استعمال کیا لوگوں کو ایموشنلی اور ریلیجیسلی اپیل کرنے کا کہ قرآن پاک کے اندر الیکشن کی ڈیٹ نہیں لکھی اس لیے میں الیکشن نہیں کرواؤں گا. سو اس قدر جب آپ کو ایموشنلی اور ریلیجیسلی اپیل کیا جاتا ہے اور آپ بیوقوف بن بھی جاتے ہیں. یہاں پہ ایک اور انسیڈنٹ میں کوٹ کروں گا کہ جو سیال کوٹ کا انسیڈنٹ ہوا تھا، وہ موٹر وے پہ جو ایک عورت کا ریپ ہوا تھا جو اپنے بچوں کے ساتھ رات کو سفر کر رہی تھی. سو اس ریپ کیس کے اندر جب اس کی انکوائری کی گئی اور جو اس کے ہیڈ آفیسر تھے عمر شیخ جن کا نام تھا، جب ان سے یہ ڈیمانڈ کیا گیا اور جب ان سے پوچھا گیا کہ اس کیس کی فردر پروسیڈنگ کیا ہے اور آپ نے اس پہ کیا نتیجہ اخذ کیا ہے، تو ان کی جو اسٹیٹمنٹ تھی وہ یہ تھی کہ جب خواتین رات کو نکلیں گی اور وہ اکیلی سفر کریں گی اور اپنے گھر والوں کو بتا کے نہیں نکلیں گی تو کچھ ایسا ہی ہوگا. کتنا بیوقوفانہ ہے. اور یہاں پہ لوگ بھی آرگومنٹ کرتے ہیں کہ عورت رات کو گھر سے نکلی، اس نے اپنے گھر والوں کو نہیں بتایا، اس کو چاہیے تھا کہ وہ ساتھ اپنے آپ کو اپنے مرد کو لے کے نکلتی. کس قدر بیوقوفانہ ہے یار یہ. آپ ایک کمپلیٹ انڈیویجول کو ڈینائی کرنے جا رہے ہو، آپ لا انفورس نہیں کر پا رہے، آپ لوگوں کو جو مجرم ہے جو کلپریٹ ہے اس کو پکڑ نہیں پا رہے ہو، آپ اس طرح کی بیوقوفانہ سٹیٹمنٹس کمٹ کر رہے ہو کہ وہ اکیلی کیوں نکلی. یہ ایک کمپلیٹ سٹیٹ ہے نا، ایک مکمل ریاست ہے جہاں پہ سوشل کانٹریکٹ تھیوری کے مطابق ایک ریاست جو ہے وہ سٹیزن کو سیفٹی پرووائڈ کرتی ہے، اور وہ سیفٹی آپ پرووائڈ نہیں کر پا رہے اور آپ بیوقوفانہ اسٹیٹ خود بیوقوفانہ آرگومنٹ بلڈ کرنے جا رہی ہے. اب فائنلی بات یہاں پہ ریچ کرے گی کہ سلوشن کیا ہے. آپ نے اتنے سارے مسئلے ایڈریس کر دیے، آپ نے یہ ساری باتیں کر دی لیکن سلوشن نہیں بتایا. یہ سلوشن یہ ہے کہ جب تک یہ لوگ، یہ ہیجمنز، یہ اتھارٹیز سٹیج پہ بیٹھ کے ایسی چولیں کمٹ کرتے رہیں گے، ایسی بےہودہ اور ایسی الوجیکل باتیں کرتے رہیں گے جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے اور وہ آپ کو مینیپولیٹ کرتے رہیں گے، تب تک کوئی سلوشن نہیں ہے. جب تک آپ ان کو چیلنج نہیں کرتے. اور اسی پریس کانفرنس کے اندر جہاں پہ یہ باتیں ایسی کر رہے ہوتے ہیں، اسی پریس کانفرنس کے اندر کچھ 10 لوگ اٹھ کے ان کو چیلنج نہیں نہ کریں گے اور ان سے پوچھیں گے نہیں کہ ہم نے تو آپ سے کوئی اور کوشچن کیا ہے، آپ کس طرف ہمیں لے کے جا رہے ہیں، تب تک کوئی سلوشن نہیں ہے. یہ ایسے ہی آپ کو مینیپولیٹ کرتے رہیں گے، ایسے ہی آپ کو ایموشنلی اپیل کرتے رہیں گے جب تک آپ ان کو چیلنج نہیں کرتے. بہت شکریہ.